अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कहानी ड्राकुला की वापसी का 12वां हिस्सा पेश खिदमत है। चार्ल्स ने अपने आप को संभाला, अपनी कुव्वत समेट के और एक हाथ बुलंद करके ताबूत का किनारा पकड़ लिया। अपने आप को इसी हाथ के सहारे ऊपर उठाया और गर्दन बढ़ाकर ताबूत में देखा। ताबूत में एक शख्स अपने दोनों हाथ सीने पर रखे चित लेटा हुआ था। इसने सियाह लिबादा पहन रखा था जिस पे खून के सुर्ख रंग की धारियाँ थीं और इसके हाथों की लंबी और पतली उंगलियां ना थीं बल्कि वो किसी खून ख़वार बेदर्द शिकारी के पंजे थे। और इसका चेहरा वो भी ऐसा ना था जैसे कि किसी मुर्दे का होता है, यानी नूरानी और पुरसुकून। इसका चेहरा लंबुतरा और सस्ता हुआ था। इससे बड़ी सफ़ाकी आया थी। ये अबदी नींद सोए हुए किसी नेक मर्द का नहीं बल्कि किसी जालिम और सफ़ाक चेहरे का था। अब ऐसा शख्स जिसका दिल सीने में दिल ना हो और जो शिकार खोर हो। इसके होंठ पतले और बालाई होंठ के दोनों कोनों ऊपर को उठे हुए थे क्योंकि वहाँ से दो लंबे और नोकीले दांत भेड़िया के दांतों के से थे और बाहर को निकले हुए थे। ये एक पुररोब चेहरा हो सकता था। शैतानियत ने इस पर अपने पंजे बुरी तरह गाड़ रखे थे कि इस ताबूत में सोने वाले का चेहरा बेहद भयानक और लर्ज़ाखेज़ बन गया था। सड़े हुए गोश्त और खून की मतली आमेज़ बू के भपके शक के मुंह से निकल रहे थे। चार्ल्स के कदम डगमगाए। इसके हाथों और पैरों से जान सरकने लगी। उसकी गिरफ्त ताबूत के किनारे पर से ढीली पड़ गई और किनारा इसके हाथ से छूट गया। ऐन इसी वक्त ताबूत वाले ने आहिस्ता आहिस्ता अपनी आंखें खोल दी। कौन ड्राकुला बेदार हो चुका था और अब वो उठ रहा था। पागल कुत्ते किसी एक भयानक चीख से तहखाने की फिजा लरज़ उठी। ये चार्ल्स था जो चीखा था। दफातन इसके पैर घुटनों से कट गया और धड़ाम से गिरा, लेकिन फिर दोनों हाथ की हथेली फर्श पर टेक कर जैसे बड़ी तकलीफ़ से उठकर घुटनों के बल बैठ गया। फिर दोनों हाथ घुटनों पर रख के बड़ी कोशिश के बाद उठ खड़ा हुआ और लड़खड़ाते कदमों से जीने की तरफ भागा। और अब वो शराबियों की तरह झूमता और ठोकरें खाता चक्करदार सीने पे चढ़ रहा था। बहुत सी चिंगारियाँ बेशुमार जुगनुओं की तरह हल्के से पटाखे की आवाज़ के साथ झोपड़ी की फ़िज़ा में बिखर गईं और लकड़ियों ने कड़वा और जर्द रंग का धुआं उगल दिया जो डायना की आंखों और मुंह में जा घुसा। इसकी आंखों में जलन के साथ पानी बहे आया और वो खांसने लगी। वो झोपड़ी के कोने में पिछले कई मिनटों से आग जलाने की कोशिश कर रही थी कि आग और रोशनी हो तो इसकी ढारस बंद है, लेकिन लकड़ियाँ गीली थीं और झोपड़ी में हवा ना आ रही थी कि उन्हें पंखा जलकर भड़का देती। डायना थक कर उकड़ू बैठ गई। बाहर दिन ख़त्म हो रहा था, रोशनी गायब हो रही थी। झोपड़ी में अभी से अंधेरा घुस आया था और नन्हे से अलाव से उठता हुआ धुआं इस अंधेरे को और भी गाढ़ा कर रहा था। फ़िज़ा सर्द हो चुकी थी, लेकिन डायना को गर्मी की इतनी ज़रूरत ना थी जितनी रोशनी की। सर्दी तो बहरहाल वो बर्दाश्त कर सकती थी, लेकिन अंधेरे को नहीं, क्योंकि जैसे जैसे अंधेरा बढ़ रहा था इसके दिल में खौफ उतर रहा था। वो अंधेरे से कभी खौफज़दा ना हुई थी, लेकिन यहाँ खुदा जाने क्या बात थी कि वह अंधेरे से डरने लगी थी, इस बच्चे की तरह जिसे इसकी माँ ने शरारत की सज़ा देने के लिए या गलती से एक तंग व तारीक कोठरी में बंद कर दिया हो। डायना का खौफ बढ़ता ही जा रहा था, क्योंकि इसका ख्याल था कि अंधेरा उतरते ही कुछ होगा। शायद तारीकी के देवता और बलाएँ निकल कर इसे निगल लेंगी। वो एक बार फिर बुझती हुई आग पर झुक गई कि फूंके मार मार के इसको भड़का दे। कुछ तो रोशनी हो, इसके दिल से ज़रा सा तो खौफ दूर हो। लेकिन अभी वो झुकी ही थी कि दूर से घोड़ों की टापों की आवाज़ सुनाई दी। वो उठकर खिड़की के सामने जा खड़ी हुई और वहाँ जालों की झालर लटक रही थी। उसने हाथ बढ़ा के जाले खींच लिए और फिर खिड़की के शीशों पे हथेली फेर कर इस पर से चिकनाई के धब्बे मिटाए और चौराहे की तरफ देखा। टापों की आवाज़ ज़्यादा से ज़्यादा करीब आती जा रही थी और फिर इसे वो नज़र आ गए
وہی کالے گھوڑے جو بگی کو کھینچ رہے تھے، گھوڑے وہی تھے جو گزشتہ رات آئے تھے، بگی وہی تھی جس میں گزشتہ رات وہ چاروں سوار ہوئے تھے اور جو انہیں قصر تک لے گئی تھی۔ ڈائنا نے کھڑکی کے شیشے سے اپنی ناک لگاتی اور غور سے دیکھنے لگی۔ بگی آگے بڑھائی، اس کی رفتار کم ہونے لگی اور وہ چوراہے پر پہنچ کے رک گئی۔ گھوڑوں نے ایک جھرجھری لے کے اپنا بدن جھٹکا، سر ہلائے اور بے حرکت کھڑے ہو گئے۔ ڈائنا ایک طرف کھسک کے کھڑکی کے کنارے پر کھڑی ہو گئی۔ اس زاویے سے اسے پوری بگی نظر آتی تھی۔ بگی پر کوئی کوچوان بیٹھا ہوا نہ تھا۔ گھوڑے آپس میں تھوتنیاں رگڑ رہے تھے اور زمین پہ ٹاپے مار رہے تھے۔ وہ خاموش کھڑے تھے اور بگی بھی منتظر کھڑی تھی۔ اس کے آتے ہی فضا پر ہول بن گئی تھی، خاموشی اور بھی گہری ہو گئی تھی، جیسے عناصر بھی دم بخود اور سہمے ہوئے ہوں۔ ڈائنا کے دل میں ایک عجیب طرح کا خوف بڑھنے اور پھیلنے لگا اور پھر وہ ناقابل برداشت بے چینی میں تبدیل ہو گیا۔ وہ کھڑکی کے قریب سے ہٹ آئی۔ فوراً ہی ہلکی سی آواز کے ساتھ جھونپڑی کا دروازہ کھلا۔ ڈائنا نے چونک کے اس کی طرف دیکھا۔ ایک طویل قامت انسانی سایہ دروازے میں کھڑا تھا۔ ڈائنا کے منہ سے چیخ نکل گئی۔ کلیو نے کہا، خاتون، ایک بار پھر میں نے آپ کو خوفزدہ کر دیا، جس کی میں معافی چاہتا ہوں۔ کلیو، تم؟ جی ہاں، میں ہی ہوں۔ تم یہاں کیا لینے آئے ہو؟ آپ کو لینے آیا ہوں خاتون۔ مجھے؟ جی ہاں، آپ کے شوہر نے مجھے بھیجا ہے، چارلس نے کہا۔ جی ہاں، انہوں نے مجھے بگی لے کر یہاں بھیجا ہے، آپ کو ان کے پاس پہنچا دوں۔ کچھ سمجھ میں نہیں آتا کہ آپ کے شوہر سب کچھ سمجھا دیں گے۔ کلیو ایک بار پھر وہی گزشتہ رات والا کلیو تھا، فرما بردار، مہمانوں کا احترام کرنے والا۔ وہ جھونپڑی کا ٹوٹا ہوا کواڑ اس طرح پکڑے کھڑا تھا جیسے کسی آرام دہ بیرونی کمرے کا دروازہ ہو، جس کے دوسری طرف ایک وسیع اور عریض کمرے میں پررعب اور بارسوخ ہستی ڈائنا کی منتظر ہو۔ لیکن ایلن کہاں ہے؟ ڈائنا نے ایک دم سے پوچھا۔ کہاں گیا وہ اور اس کی بیوی؟ میں نے عرض کیا نا خاتون کہ آپ کے شوہر سب کچھ سمجھا دیں گے۔ اور وہ ایک طرف ہٹ کے کھڑا ہو گیا۔ ڈائنا نے سوچا کہ گزشتہ رات کلیو کی مہمان نوازی کسی خاص مقصد کے تحت تھی۔ اس کا سلوک، جو بظاہر بڑا اطمینان بخش اور قابل تعریف تھا، دراصل بڑا ہی عیارانہ تھا، اور اس کی شائستگی اور خوش خلقی بڑی ہی گستاخانہ تھی۔ اس شخص پر اعتبار نہیں کیا جا سکتا۔ اسے احساس تھا کہ اسے کہیں نہیں جانا ہے، اسے وہیں رہنا ہے جہاں وہ اس وقت ہے۔ لیکن چارلس قصر میں تھا اور اس کلیو کو بھیج دیا تھا کہ وہ ڈائنا کو لے آئے۔ اور خاتون چلیں، آپ کے شوہر منتظر ہیں، کلیو نے کہا، اور وہ بے اختیار دروازے کی طرف بڑھی جیسے وہ اپنی مرضی کی مالک نہ رہی ہو۔ کلیو ایک قدم پیچھے ہٹ گیا اور جب ڈائنا اس کے قریب سے گزری تو وہ اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے جھک گیا۔ وہ بگی میں سوار ہو گئی۔ کلیو خاموشی سے کوچوان کی جگہ جا بیٹھا اور اس نے لگامیں اپنے ہاتھوں میں لے کے گھوڑوں کا رخ موڑ دیا اور ایک بار پھر بگی اس راستے پہ چل پڑی جو قصر ڈراکولا کی طرف جاتا تھا۔ ڈائنا کو کسی طرح یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ اس جنگل میں اور پہاڑی کی چوٹی پہ کھڑے ہوئے قصر ڈراکولا میں کوئی خاص بات تھی، کوئی آسیب تھا۔ بگی بے حد عمدہ اور آرام دہ تھی۔ اس دفعہ اس کی رفتار بھی مناسب تھی۔ گزشتہ رات کی بنسبت بے حد کم رفتار تھی۔ ڈائنا کو بڑی عزت احترام سے اسی گھر کی طرف لے جایا جا رہا تھا جہاں صرف 24 گھنٹے پہلے بڑی گرم جوشی سے ان کا استقبال کیا گیا تھا۔ خندق کے پل کے تختے گھوڑوں کی ٹاپوں اور پھر بگی کے پہیوں کی کھڑکھڑاہٹ سے گونج اٹھے اور یہ آواز قصر کی محرابوں میں گھس کر اور آواز بازگشت پیدا کر کے ڈوب گئی۔ بگی صحن میں پہنچ چکی تھی۔ بگی ابھی پوری طرح رکی بھی نہ تھی۔ کلیو کوچوان کی نشست پر سے کود آیا اور اس سے پہلے کہ ڈائنا اتروں یا نہ اتروں کا فیصلہ کر پاتی، وہ بگی کا دروازہ اس کے لیے کھولے مؤدب کھڑا تھا۔ اس طرف خاتون، اس نے کہا، اور پھر کمرے میں کمر سے اس حد تک جھک گیا کہ ڈائنا کو ایسا معلوم ہوا جیسے کلیو اس کا مذاق اڑا رہا ہو یا اسے بنا رہا ہو۔
बहरहाल वो बग्गी में से उतर आई और कसर के सदर दरवाजे की तरफ चली। क्लियो इसके पीछे था, लेकिन जब डायना ने दरवाज़ा खोलने के लिए अपना हाथ लंबा किया तो क्लियो एकदम से उछलकर और हैरत अंगेज़ फुर्ती से आगे आया, और इससे पहले कि डायना की उंगलियों की पोरें कुआड़ को छूतीं, क्लियो इसके लिए दरवाज़ा खोल चुका था। डायना खामोशी से आगे बढ़ी और दरवाजे में से गुजर के कसर के बड़े कमरे में दाखिल हो। फ़ौरन ही दरवाज़ा बड़ी ज़ोर से बंद कर दिया गया। इसके बंद होने की आवाज़ से डायना का दिल कलाबाजी सिखा गया और वो क्लियो को सर्जिश करने के लिए इसकी तरफ घूम गई, लेकिन वहाँ कोई ना था। क्लियो कसर के बाहर ही रह गया था। डायना एक हल्की सी चीख के साथ दरवाजे पे जा पड़ी। इसने दोनों हाथों से कुआड़ पे लगा हुआ पुराने तर्ज का दस्ता पकड़ लिया और अपना नाजुक जिस्म की पूरी ताकत सर्फ करके इसे खींचा। दरवाज़ा मजबूती से बंद था, चुनाचे वो ना खुला। कब से हम तुम्हारा इंतज़ार कर रहे थे, एक आवाज़ ने कहा। ये पुरसुकून आवाज़ थी। लहजा ऐसा था जैसे बच्चों को बहलाने और फुसलाने के लिए बुज़ुर्ग इस्तेमाल करते हैं। और सबसे बड़ी बात तो ये कि यह आवाज़ डायना के लिए अनजानी ना थी। हम सोच रहे थे कि तुम आओगी भी कि नहीं। बहुत इंतज़ार करवाया, इस आवाज़ ने कहा। डायना आवाज़ की तरफ घूम गई। जीने के करीब कोई और नहीं बल्कि खुद हेलन खड़ी हुई थी। इसने शब ख्वाबी का लिबास पहना रखा था। इसके चमकदार रेशमी बाल इस बुरी तरह बिखरे हुए थे कि मालूम होता था इसे अभी चंद मिनटों पेशतर ही गहरी नींद से जबरन बेदार किया गया हो। हेलन फितरतन तनख़ो और सख्त किस्म की औरत थी, लेकिन खुदा जाने क्या बात थी कि इस वक्त इसके ये जज्बात इसके बशरे से इस तरह नुमायाँ थे कि इसका चेहरा बिगड़ कर भयानक बन गया और वो बड़ी ही बेदर्द और जालिम नज़र आती थी। लेकिन इसकी आवाज़ वो बड़ी मासूम और फुसलाने वाली थी। डायना, बड़ी रुखाई दिखाई तुमने, वो बोली। डायना ने इत्मीनान का तवील सांस लिया। इसकी सारी परेशानियों और खौफ दफतन दूर हो गया। यकायक इसके तने हुए असाब ढीले पड़ गए और वो अजीब तरह की नकाहत महसूस करने लगी। ताहम इसके जी चाह रहा था कि वो खूब हंसे और वो बेवकूफ़ों की तरह हंसकर हेलन की तरफ बढ़ी। चार्ल्स कहाँ है, इसने कहा। बेहद मुतफक्किर और परेशान थे हम। समझ नहीं आता था कि डायना जुमला पूरा ना कर सकी। इसकी आवाज़ हलक में दबके रह गई। हेलन हमेशा से मगरूर और ख़ुद पसंद औरत थी और अक्सर दफ़ा इसके बशरे से स्कूल की उस कहानियों की सी तमकिनत टपकने लगती थी। डायना ने अक्सर हेलन के बशरे पर यह तमकिनत और करख्तगी देखी थी, लेकिन इस वक्त इसके बशरे से जो जज्बात आया थे वो बिल्कुल नए थे। कम अज़ कम डायना उनसे वाकिफ़ ना थी। कीना इसके चेहरे पे जैसे मुंजमद होकर रह गया था। इसकी आंखों में अजीब सी चमक थी, अय्याराना चमक, जिससे शैतानियत झलक रही थी। इस नागन की तरह नज़र आ रही थी जो फन फैला चुकी थी और कोई दम में रसने वाली थी। मामला कुछ समझ में नहीं आता, डायना ने कहा। कुछ गड़बड़ ज़रूर है। कुछ? एलन कहाँ है? घबराओ नहीं, आओ मेरे करीब आओ, अच्छी मेरी प्यारी बहन आओ। और हेलन ने अपना एक हाथ इसकी तरफ बढ़ा दिया। डायना एकदम से पीछे हट गई। चार्ल्स कहाँ है? डायना ने पूछा। चार्ल्स? हाँ, अब इससे तुम्हें क्या वास्ता? डायना ने कोशिश की कि अपने बशरे से इन जज्बात का इजहार ना होने दे जिन्होंने इसके दिल में एक तूफ़ान उठा रखा था। उसे शिद्दत से एहसास था कि वो जानती थी कि वो जो इसके सामने खड़ी है वो एलन की बीवी नहीं, वो हेलन ना थी जिससे डायना वाकिफ़ थी। वो दफतन बदल गई थी, वो और कुछ और बन गई थी। चुनाचे इसने करीब जाना ख़तरनाक था, इस कमरे में तक ठहरना ख़तरनाक था। डायना ने नज़रों से अपना और हेलन का दरमियानी फ़ासला नापा और फिर पलट के भाग पड़ी। एक भयानक और वहशत अंगेज़ कहकहा कमरे में गूंज गया। यह हेलन थी जो दीवानों की तरह कहकहे लगा रही थी और इसके ये खुले खोखले और गैर अर्जी कहकहे डायना का खून मुंजमद कर रहे थे। दरवाज़ा खुला था। डायना इसकी तरफ यूँ भागी जैसे इसके पीछे दोज़ख के अफरीत लग गई हो।
وہ دروازے کے قریب پہنچ گئی اور اب کالے سائے نے اس کا راستہ روک لیا۔ ایک طویل قامت اور دبلا پتلا شخص جس نے سیاہ لبادہ پہن رکھا تھا، جس پر سرخ دھاریاں تھیں، بڑی پھرتی مگر ایک رقاصہ کی سی ادا سے، یا اس نازک مزاج قاتل کی طرح جو اپنا شکار منتخب کر رہا ہو، اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ ہیلن بدستور قہقہے لگا رہی تھی۔ ڈائنا کا راستہ روک کر کھڑے ہوئے شخص کا لبادہ اس کے پیچھے یوں اڑ رہا تھا جیسے وہ کسی بڑی سی چمگادڑ کے دو بازو معلوم ہوتے تھے۔ دو پتلے پتلے اور لمبے ہاتھ ڈائنا کی طرف بڑھے اور شکاری پرندے کی کیسے پنجوں نے اسے دبوچ لیا۔ ڈائنا کو دبوچنے والے کا چہرہ کسی مردے کا چہرہ تھا، سستا ہوا، بے رنگ اور کرخ، اور ڈائنا اس چہرے پہ اندھا دھند گھوسے چلانے لگی، لیکن ان گھوسوں کا اس کامیاب شکاری پہ کچھ بھی اثر نہ ہوا، حتیٰ کہ اس نے پلک تک نہ جھپکی اور اس کی گرفت ذرا بھی ڈھیلی نہ ہوئی۔ اس نے ڈائنا کو بڑی آسانی سے گھسیٹ کے قدرے اوپر اٹھا لیا۔ اس کے پیر فرش سے اوپر اٹھ گئے اور اب وہ ڈائنا کو کچھ گھسیٹتے ہوئے اور کچھ اٹھائے ہوئے سینے کی طرف چلا۔ ڈراکولا، چھوڑ دو اس لڑکی کو! اور ڈائنا خوشی سے رو پڑی۔ اس کے منہ سے ہچکی نکل گئی، کیونکہ یہ کسی اور کی نہیں، اس کے اپنے چارلس کی آواز تھی۔ وہ وقت تمام ایک طرف گھوم گئی کہ اپنے چارلس کو دیکھ سکے۔ ہیلن نے جس فوری طور سے ہنسنا شروع کیا تھا، اس فوری طور سے وہ خاموش ہو گئی اور پہلو کے اس دروازے کی طرف بھاگی جس دروازے سے چارلس نکل کر آیا تھا۔ اس نے چارلس کے قریب پہنچ کے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ چارلس میرے بھائی، لاؤ میں تمہیں چوم لوں، ہیلن نے کہا۔ چارلس ہیلن کی طرف نہیں بلکہ اپنی بیوی کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اس نے ایک قدم آگے بڑھایا تو ہیلن اس سے لپٹ گئی۔ ادھر ڈراکولا ڈائنا کو اپنی گرفت میں لیے تھا اور خود ڈائنا اپنے آپ کو چھڑانے کے لیے دیوانہ وار ہاتھ پاؤں چلا رہی تھی۔ ہیلن نے اپنا سر چارلس کے ماتھے یا رخسار کی طرف جھکانے کے بجائے یہ کیا کہ اپنی گردن ذرا ٹیڑھی کر لی، اور اب اس کا سر آہستہ آہستہ چارلس کی گردن پہ جھکنے لگا۔ لیکن اس کا یہ عمل کچھ ایسا عیارانہ اور حیوانی سا تھا کہ چارلس ایک دم سے چونکا اور اس نے گھوم کے ہیلن کے چہرے پہ اپنی نگاہیں گاڑ دیں۔ اس کے بشرے سے عجیب طرح کی خون خواری عیا تھی۔ اس کے ہونٹ آہستہ آہستہ کھل رہے تھے اور اس کے دو نوکیلے اور لمبے دانت نمودار ہو رہے تھے۔ دوستو، کہانی ابھی جاری ہے۔ پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کی دعاؤں کی طلبگار۔